السلام علیکم سر. والسلام. سر غلام رسول بھٹو بات کر رہا ہوں. جی سر میرے پاس خاتون ایک آئی تھی، اس کو اپنے شوہر نے کارو شاہی کا الزام دیا تھا. شوہر نے کارو شاہی کا الزام دیا تھا. آپ کے پاس کل آپ کی کسٹڈی میں تھی ماروی چاچڑ. اچھا تو اس کا کوئی کیا بنے گا؟ اس بچی کو کوئی تحفظ ملے گا یا نہیں؟ جو کچھ ہونا وہ پروٹیکشن ڈیندا سر وہ پروٹیکشن تو وہ بچی ابھی پنجاب میں بیچاری بھائی کے پاس پریشان ہے. اس کا والد بھی نہیں ہے، والدہ بھی نہیں ہے. کوئی بھائی آپ کے کو پاس تو محفوظ ہے نا. سر محفوظ تو ہے، لیکن محفوظ تو تب ہوگی جب آپ کی سیکیورٹی ان کے اوپر کوئی کاروائی ہوگی. بالکل دیندا دے بابا جے کا چو ایف آئی آر کیا اس سے کو چو حکم ایف آئی آر سر کب ہوگی؟ بچی کو تو آپ نے بگا دیا، اس کو سب کچھ کر دیا. اب ایف آئی آر اسٹیٹ کی طرف سے کریں آپ. کرے صحیح دا بھلی موکلو بھا کے فریادی کیو ایف آئی آر کرے نہ کب کریں گے؟ کب کریں ہانے موکلے دا ہانے دا کیو سر بھائی تو اس کا نہیں آ سکتا نا. اسٹیٹ کی جرگہ جو ہوتا ہے اسٹیٹ کی طرف سے ہوتی ہے نا، بھائی تو نہیں کرتا نا. ٹھیک ہے بابا جے کو اسٹیٹمنٹ دے اسٹیٹمنٹ دے چا لکھوں ایف آئی آر میں. اسٹیٹمنٹ سر میں آپ کو سینڈ کرتا ہوں. وہ بچی کہتی ہے مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں. آپ کے پاس کل کورٹ میں اس نے اسٹیٹمنٹ دی ہے، آپ کے پاس موجود ہے کاغذات. ٹھیک ہے دا ڈساں دیکھو گے یا کرو گے یا نہیں کرو گے سر؟ بابا छो न कंदा एफ आई आर कराए न चीज हिकिड़ी माई जे पाण जेको आहे उते हुई असां चयोसीं एफ आई आर करा एफ आई आर न कराई करोगे न करोगे कहिड़ी ॻाल्हि थो करे ایف آئی آر تو سر ہوتی ہے اسٹیٹ کی طرف سے. جرگہ اسٹیٹ کی طرف سے وہ ہوتی ہے جو اور مسئلہ ہوتا ہے اسٹیٹ کی طرف سے کہ نہیں ہوتی ہے. کمپلین تو ہوگا نا، کمپلین کے بغیر کر دیں گے. وہ تو آپ کیا کرتے ہیں؟ ایڈوکیٹ ہے وہ تو بیچاری چیخ رہی ہے ابھی بھی میرے ساتھ ویڈیو ہے. میں آپ کو کہو تو ویڈیو بھیج دیتا ہوں. آپ بھلے بھیج دیں بابا، جو بھیج دیں دیکھتے ہیں آپ کیا کرتے ہیں. میں سوشل سماجی کارکن ہوں جی. ہاں ٹھیک ہے آپ بھیج دیں، بھلے ویڈیو بھیج دیں بھائی جان، کوئی مسئلہ نہیں. اوکے جناب، اوکے، تھینک یو، شکریہ. جی पुट नालो छा आहे उन्हनि जो? मूंखे ॿुधा जेको तुंहिंजे मुड़ुस जो नालो छा आहे? तुंहिंजो नालो छा? अब्दुल. तुंहिंजो नालो? माई मारिया. ऐं जेको उन्हनि जो चाचो ASI आहे उनजो नालो छा आहे? निबाब चाचड़ा. सिंध पुलिस में आहे. हाणे तोखे मारण जी कोशिशि करनि पिया. तोखे छा इल्ज़ाम छाजो ॾिनऊं? कारो कयूं त तोखे असां मारींदासीं. अच्छा इहो कारप हूंदो छा आहे? माना हिकु पैसनि जो चक्कर आहे छा मामिलो आहे? बस पैसा जरगो करे पैसा खाईंदा. अच्छा हाणे तव्हांखे कोर्ट में जे पेश कयूं त तव्हांजी FIR वग़ैरह उन्हनि ते न कयूं? कुझु बि न. छॾाए वेंदो आहे माण्हू. हाणे सिंध वासियुनि खे ऐं तमामु इंसानी हक़ूक़ जी तंज़ीमनि खे गुज़ारिश कंदुसि त हिन नंढड़ी जी मदद कयो. हाणे तूं जी ज़िंदगी बक़ाई ज़िंदगी कीअं गुज़रंदी? अस्सलाम वालेकुम. इस टाइम मैं मौजूद हूँ सिंध पंजाब के बॉर्डर पर कमो शहीद और कोट सफजल, जहाँ ये हमारे साथ हमारी बहन मौजूद है जिसका नाम मारवी चाचड़ है. और इंतहाई अफसोस की बात है कि यहाँ इंसाफ अदल और इदारे खामोश हैं. इसको तकरीबन 2 दिन पहले अपने शौहर ने और एक इसका शौहर का चाचा था नवाब चाचड़ जो ASI सिंध पुलिस में है, इस बहन के साथ कारो शाही का इल्ज़ाम दे के इसको कत्ल करने की कोशिश की. ये पड़ोसियों के पास पनाह लेने गई. उसके बाद कमो शहीद पुलिस को पता चला, वहाँ से इस बच्ची को रिकवर करवा के कोर्ट में पेश के इसको छोड़ दिया. अब ये इसका वालिद भी फौत हो चुका है, इसका वालदा भी फौत हो चुकी है. यकीनन मुझे इंतहाई दुख अफसोस है. एक इसकी मासूम सी बच्ची है. सबसे पहले तो मुझे अफसोस है कि अब इसके भाई के भी हालात कमज़ोर हैं, जिसकी वजह से इसका खाना पीना कैसे चलेगा, कब तक इसका भाई इसको पालेगा. उस बच्ची पे इसको रहम नहीं आया, इसके वालिद को, इसके शौहर को और इनके रिश्तेदार जो शौहर के रिश्तेदार उनको इसको कारो शाही का इल्ज़ाम दे के कत्ल करने की. मेरी पहले तो अपील है ख़ास करके SSP घोटकी से, DIG सक्खर से, IG सिंध से, खुदारा इस मारवी चाचड़ के साथ इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़, और ख़ास करके सिंध गवर्नमेंट से मैं कहूँगा खुदा के लिए माली सहायता भी इस बच्ची का किया जाए, क्योंकि ये बच्ची का वालिद भी फौत हो चुका है, वालदा भी फौत हो चुकी है. क्योंकि इसकी माली सहायता होगी तो कि कम से कम अपने खाने पीने का निज़ाम भी चला सकती है. और ख़ास करके स्टेट की तरफ से मैं SHO रमज़ान मला साहब से थोड़ी देर पहले मैंने फ़ोन किया, उसने कॉल नहीं उठाई. मैं ये वीडियोस तमाम इदारों तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा. आप तमाम सोशल मीडिया के दोस्त भी इस वीडियो को पहुँचाने की कोशिश करें. सबसे पहले स्टेट की जानिब से इसके शौहर के ऊपर और जो इसके शौहर को सपोर्ट कर रहे हैं उनके खिलाफ FIR दर्ज होनी चाहिए जरगे की, क्योंकि ये जरगा निज़ाम और सिंध में यकीनन
روز کی بنیاد میں 3 یا 4 یا 5 یا 6 قتل ہوتے ہیں اس کارو سیاہی پہ. اس پہ روک تھام نہیں ہو سکی. خدا را اس بچی کی مدد کریں, جتنا ہو سکے سوشل میڈیا پہ سپورٹ کریں. آپ کی بہن, آپ کی رشتہ دار یا آپ کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. آج اس بچی کے ساتھ, اس سے بھی تھوڑی بات پوچھ لیتے.